अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन न्यू जर्सी, यूनाइटेड स्टेट्स। अब से थोड़ी देर में मुझे यहाँ पर एक सेमिनार को मॉडरेट करना है, उसके बाद फिर मुझे यहाँ से निकल जाना है। इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इस सेमिनार से पहले मैं अपना ये वीलॉग पाकिस्तान की डेवलपमेंट्स के हवाले से रिकॉर्ड कर लूँ, बिकॉज इसके बाद फिर ट्रैवलिंग की वजह से मुझे इसका मौका नहीं मिलेगा। बहुत सी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं जिनका मैं आपके सामने एनालिसिस रखूँगा। डेवलपमेंट से बहुत हद तक आप वाकिफ़ भी होंगे, लेकिन सबसे पहले आपको याद करवाऊंगा कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को ज्वाइन नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इसके बेल आइकन पे क्लिक करें। इसकी वीडियोस को अगर मुमकिन हो तो व्हाट्सएप के ऊपर या डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे ग्रुप्स में इसे शेयर करें। वीडियो पसंद आती है उसे लाइक करें, इसके ऊपर होने वाली बहस और कमेंट्स में हिस्सा लें। इन तमाम चीज़ों से चौधरी निज़ामुद्दीन साहब की सो कॉल्ड फायर वॉल का मुकाबला करने में किसी हद तक मदद मिलती है। सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि इस चीज़ का जिक्र भी करना पड़ेगा और कुछ एनालिसिस भी करना पड़ेगा कि इमरान खान ने 22 अगस्त 2024 को तरनोल इस्लामाबाद के करीब जो रैली कैंसिल की, उसके ऊपर 3 दिन गुजर जाने के बाद दोनों तरफों से, दोनों डायरेक्शन से, एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो तमाम मुखालिफिन हैं, जिसमें PMLN है और फिर जनरल साहिबान का टोला है और उनके नुमाइंदे हैं मीडिया में, मसलसल दोनों तरफ से एक ताबड़तोड़ बहस जारी है जो बयानिए को जीतने की, यानी एक तरफ से नैरेटिव है, दूसरी तरफ से काउंटर नैरेटिव है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो एक नैरेटिव ने एक बड़ी सोफिस्टिकेटेड शक्ल इख्तियार कर ली है, जिसका मैं समझता हूँ सबसे बेहतर मजहर वो वीलॉग है जो अब से बहुत घंटे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जनाब डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने, जो इससे पहले चीफ ऑफ स्टाफ रह चुके हैं इमरान खान के, उन्होंने अपने वीलॉग में कहा कि उनके पास अब बहुत सी अंदरूनी भी ऐसी इंफॉर्मेशन है खुद द सो कॉल्ड इस्टेब्लिशमेंट, ये फौजी हलकों से, जहां ये बहस थी कि बांग्लादेश के वाकयात के बाद पाकिस्तान की यूथ के अंदर खैबर पख्तूनख्वा में हज़ारा की बेल्ट के अंदर ख़ास किस्म का एक जोश व खरोश जो है वो पाया जाता है और बहुत ज़्यादा ख़तरा ये था कि अगर इन लोगों को तरनोल पे हज़ारों की तादाद में इकट्ठा होने का मौका मिलेगा और जिस तरह से इनकी तैयारी है, तो कहीं ये अडियाला की जेल का रुख न इख्तियार कर लें और सूरत हाल बांग्लादेश की तरह काबू से बाहर ना हो जाए, कंट्रोल से बाहर ना हो जाए। इसलिए इमरान खान साहब से बाज़ाब्ता तौर पर एक राब्ता जो है वो इख्तियार किया गया और उनसे ये रिक्वेस्ट की गई कि आप इस रैली को कैंसिल कर दें। अब ये डॉक्टर शहबाज गिल भी बताने से कासिर हैं कि इन रिटर्न इमरान खान को क्या ऑफर किया गया, ना उन्होंने इसकी कोई कोशिश की है इस पर स्पेकुलेट करने की। ताहम उनका एनालिसिस ये है कि इसमें तहरीक इंसाफ की कोई शिकस्त नहीं है, इसमें तहरीक इंसाफ की दर हकीकत एक स्ट्रेटिजिक कामयाबी है। बिकॉज अगर आप रैली निकालते हैं, जलसा जुलूस भी निकालते हैं, तहरीक इंसाफ एक पुरअमन जमात है और उसका बुनियादी मकसद तो है कि उसका एक इम्पैक्ट हो और उसके इम्पैक्ट को महसूस किया जाए। और अगर जलसा और रैली कैंसिल करके भी सूरत हाल इस किस्म की है कि उसके इम्पैक्ट को महसूस किया गया है, उसका एक वजन पड़ा है सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी के ऊपर, खास करके सिविल ब्यूरोक्रेसी के ऊपर, पुलिस के ऊपर, डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट पे, तो ये तहरीक इंसाफ की नाकामी नहीं है बल्कि ये तहरीक इंसाफ की कामयाबी है। ये बयानिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। दूसरी तरफ से अगर आप देखें तो पाकिस्तान की जो फौजी हुक्मरान हैं, जो जनरल आसिम मुनीर की टीम है, उनका भी अब एक बयानिया आपको बड़े वाज़े तौर पर नज़र आ रहा है, जिसको मैंने पहले भी, मुझे शक था, यह मेरा ख्याल था, यह खदशा था कि इस किस्म का एक बयानिया आपके सामने आएगा। और अब से बहुत घंटे पहले पाकिस्तान के प्रोमिनेंट टेलीविज़न एंकर पर्सन कामरान शाहिद साहब ने, जो मेरा ख्याल है अभी भी शायद दुनिया न्यूज़ ही में है, लास्ट जो मुझे पता था तो दुनिया न्यूज़ में थे, तो कामरान शाहिद साहब ने एक अंग्रेज़ी ज़ुबान के अंदर खासा उसका एक मुफस्सल किस्म का उन्होंने पॉइंट ऑफ व्यू दिया, जिसमें उन्होंने कहा कि अकॉर्डिंग टू द क्रेडिबल सोर्सेज, जो कामरान शाहिद साहब, मैंने उसके बाद फिर ट्वीट भी किया, कामरान शाहिद साहब का ट्वीट भी मैं आपको स्क्रीन पे दिखाने की कोशिश करता हूँ, उसके साथ मेरा भी ट्वीट देख लीजिएगा। पर कामरान शाहिद साहब ने ये कहा कि क्रेडिबल सोर्सेज से उन्हें ये पता चला है कि इमरान खान के साथ कोई रब्ता नहीं किया गया, 21 तारीख को कोई कम्युनिकेशन नहीं हुई है, और अगर ये रैली उन्होंने कैंसिल की है तो ये तहरीक इंसाफ के अंदर जो अपने उनके डिसयूनिटी है, कन्फ्यूजन है, कयास है, कमज़ोरी है, इंटरनल उनके फैसले नहीं हो सके, उनको लगता था कि रैली इफेक्टिव नहीं होगी, इन तमाम वजूहात की वजह से इस रैली को कैंसिल किया गया। इसकी इंटरप्रिटेशन यह है कि अच्छा, कामरान शाहिद साहब
जब लिखते हैं, ये बोलते हैं इस किस्म की कोई चीज़, तो एक आम पार्लेंस में उसकी अंडरस्टैंडिंग है कि वो कोई शरीफ ख़ानदान को रिप्रेजेंट नहीं करते, वो कभी भी शरीफ डिनेस्टी के बिहाफ के ऊपर या हुकूमत के बिहाफ पे वो नहीं कहते, और जब वो क्रेडिबल सोर्सेस की तरफ इशारा करते हैं तो उनका मतलब GHQ होता है। तो इसका मतलब है कि अब GHQ ये तासुब कायम करने की कोशिश कर रहा है बहुत शिद्दत से कि इमरान खान के साथ उनकी किसी भी किस्म की कोई कम्युनिकेशन, कोई एग्रीमेंट, कोई वादा, कोई ट्रेड ऑफ जो है उनका नहीं हुआ, जबकि बाकी सारे मीडिया ने एब्जॉर्ब ये कर लिया है कि किसी न किसी का किस्म का ट्रेड ऑफ हुआ है। और PTI के सोर्सेज जो हैं वो मसलसल ये दावा करते हैं कि जो बहुत से वर्कर्स और एक्टिविस्ट की, मोहम्मद रिजवान और बहुत से लोगों की, 8 या 9 लोगों की अब तक रिहाई हुई है, वो गालिबन एक गुडविल जेस्चर है जो चौधरी निज़ामुद्दीन के सिस्टम की तरफ से शो किया जा रहा है। मैंने अपने पिछले वीलॉग में इस खदशे का इजहार किया था कि ये जो रिहाइयाँ हुई हैं, ये जो अगवा शुदा लोगों को रिहा किया गया, गिरफ्तार तो आप इनको कह नहीं सकते, इसके अंदर बहुत हद तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट का वो जो परसिस्टेंट कंसिस्टेंट ग्रिलिंग प्रेशर है जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुख्तलिफ जज साहिबान डाल रहे हैं, ख़ास करके इस पर्टिकुलर केस में मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब साहब जो है स्क्रू टाइट करते हुए आपको नज़र आते हैं, ऑनरेबल जस्टिस साहब, उसके नतीजे में भी ये ऐन मुमकिन है कि ये रिलीज़ जो है ये हो रहा है, क्योंकि अजहर माशवानी साहब के भाइयों की अभी तक रिलीज़ नहीं हुई। तो तहरीक इंसाफ का जो बयानिया है ऑफिशियल के इमरान खान के साथ जो बातचीत हुई है, उसके नतीजे में गुडविल जेस्चर्स के तौर पे ये रिलीज़ हो रही है। मुझे शक है कि शायद इसका बहुत हद तक ताल्लुक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साथ है, क्योंकि अगर आपने इस्टेब्लिशमेंट का बयानिया देखना है तो बयानिया उनको कामरान शाहिद साहब के ट्वीट की शक्ल में नजर आया। अब कामरान शाहिद साहब के जो ट्वीट में उन्होंने जब कहा क्रेडिबल सोर्सेज, तो मैंने भी उसके ऊपर एक अज़ेराह मजाक एक ट्वीट किया था कि जिन्हें आप क्रेडिबल सोर्सेज कहते हैं, या जिन्हें आज से चंद साल पहले सभी लोग क्रेडिबल सोर्सेज समझते थे, अब वो सबसे ज़्यादा लेस क्रेडिबल सोर्सेज में पाकिस्तान में बदल चुके हैं। उनको सीधा सीधा कहा करे कि ये GHQ के ये फौजी हुकाम जो हैं, ये उनके आर्गुमेंट को मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूँ। कामरान शाहिद साहब के ट्वीट के साथ थोड़ी सी ज्यादती उस वक्त भी हो गई जब मेजर रिटायर्ड आदिल राजा साहब ने, जो बरतानिया में मुकीम है, उन्होंने उनके ट्वीट का खासा त्यापांचा कर दिया, उसकी अंग्रेजी की ग्रामर वगैरह इंप्रूव करके, उसकी हाशिया वगैरह लगाकर उन्होंने एक सेकंड ट्वीट किया, वो भी मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाने की कोशिश करता हूँ। अब कामरान शाहिद साहब ने जो ट्वीट किया है और उसके अंदर से जो एक मैसेज निकलता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इंतशार का, कमज़ोरी का, तोड़ फोड़ का, ये सिर्फ कामरान शाहिद साहब के ट्वीट से नहीं निकलता। PMLN के मिनिस्टर्स की जो बहुत सी स्टेटमेंट्स हैं, जैसे अता तारड़ साहब ने एक दिन पहले स्टेटमेंट दी, मेरा ख्याल है और भी कुछ लोगों ने स्टेटमेंट दी। अब पाकिस्तान के अखबारात में ये खबरें भी छपाई जा रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, क्योंकि अखबारात जो हैं वो बहुत हद तक उनके ऊपर पाकिस्तान के फ़ौजी हुक्मरानों का कंट्रोल ही है। ख़बरें तो इस हद तक भी हैं कि बाज़ अखबारों के दफ्तरों के अंदर ही एक आध अफसर जो है वो टॉप की बिल्डिंग के ऊपर, टॉप फ्लोर के ऊपर मौजूद होता है। उसको खबरें जितनी भी होती हैं पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के हवाले से, बॉलीवुड की खबरें छोड़ के, बाकी जितनी पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के हवाले से खबरें होती हैं, खास करके इमरान खान और तहरीक इंसाफ के हवाले से जो भी खबरें होती हैं, वो बाकायदा वेट की जाती हैं, वो सेंसर की जाती हैं, उन्हें पढ़ा जाता है, पढ़ने के बाद ही उनकी नोक पलक दुरुस्त करने के बाद ही वो पाकिस्तान के अखबारों में छपती हैं। तो खबरें ये छपाई जा रही हैं कि फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी साहब जो हैं, उन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक कमेटी का हेड मुकर्रर किया है, और इस कमेटी ने को तकरीबन 1 हफ्ता या 10 दिन के अंदर अपनी एक रिपोर्ट जो है वो सबमिट करनी है। रिपोर्ट किसको सबमिट करनी है? प्रॉब्ली इमरान खान को सबमिट करनी है। ये क्लियर नहीं किया गया किसको सबमिट करनी है, इमरान खान को ही करनी होगी। और वो रिपोर्ट इस हवाले से होगी कि डॉक्टर आरिफ अलवी जो हैं वो रिकॉन्सिलिएशन एक कमेटी है जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो बढ़ता हुआ खलफशार है, जो नाचाकी है, जो लड़ाई झगड़ा है, जो मुख्तलिफ टेंशन और कॉन्फ्लिक्ट हैं, उनको वो रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। उसके बाद ये जो स्टोरी छपाई गई है, ये उन तमाम कॉन्फ्लिक्ट्स की एक पूरी डिटेल भी देती है। उसमें कहा गया कि जिस तरह से बैरिस्टर शेर अफजल मरवत जो हैं, उनकी मरकज़ी रुकनीत जो है वो ख़त्म कर दी गई। फिर उसमें शकील खान साहब जो खैबर पख्तूनख्वा के मिनिस्टर थे गालिबन प्लानिंग के, उनको रिज़ाइन करने पर मजबूर कर दिया गया, वो भी एक कॉन्ट्रोवर्सी है, उसे भी एड्रेस करना है। फिर यह है कि अब ये खबरें भी आ रही हैं, जैसे आपको पता है कि रऊफ़ हसन साहब और अलीमा खान साहिबा की एक सो कॉल्ड चैट, हम जानते भी नहीं कि वो सही चैट है या नहीं, बहरहाल वो चैट जो है वो लीक की गई, जो था भी बड़ा अनएथिकल। लेकिन उसके बाद ये है कि वहाँ से ये पता चलता है कि इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान साहिबा और उनकी अहलिया जो हैं बुशरा बीबी के दरमियान में भी बहुत ज़्यादा तनाव की कैफियत है। कोई लीडरशिप कॉन्टेस्ट वहाँ पे चल रहा है, उसको भी मेंशन किया गया है कि आरिफ अलवी साहब ने उसको भी रिजॉल्व करना है। उसके अलावा हमाद अजहर साहब ने रिज़ाइन कर दिया। रिज़ाइन करके उन्होंने कहा कि मुझे इमरान खान तक एक्सेस हासिल नहीं है, मैं अडयाला तक सफ़र नहीं कर सकता, वो भी एक इशू है। फिर उसमें ये भी डाल दिया गया है कि अच्छा, अभी इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसी जो स्टोरी है इसमें यह भी है, एक तरफ से तो ये दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे बहुत कमज़ोरी थी,
اور وہ اس پوزیشن میں تھے ہی نہیں کہ وہ 22 اگست کو ریلی نکال سکتے, اور اسی لیے عمران خان نے صبح 7 بجے اس ریلی کو کینسل کرنے کا فیصلہ کیا. حقائق اس کو بالکل سپورٹ نہیں کرتے, جیسے کہ اس نیوز سٹوری کو بھی آپ پڑھے تو پتہ چلتا ہے کہ حقائق سپورٹ نہیں کرتے. حقائق اس لیے اس کو سپورٹ نہیں کرتے کہ بہت سی انڈیپینڈنٹ, آپ اس میں پاکستان تحریک انصاف کے لیڈروں کی پوزیشنز میں نہ بھی جائیں تو بہت سے انڈیپینڈنٹ اخباری ذرائع سے اور مختلف جگہوں سے آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ بہت بڑی تعداد میں جو خیبر پختونخوا سے خاص کر کے بہت بڑی تعداد میں نوجوان جو ہیں ان کی ٹولیوں اور قافلوں نے وہاں پر پہنچنا تھا, اور اس کی ایکٹیویٹی مختلف سورسز سے رپورٹ ہوتی. اب اس نیوز سٹوری میں جو پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف الوی صاحب کے حوالے سے لگائی گئی ہے, جو میں آپ کو اسکرین کے اوپر دکھاتا ہوں, اس میں یہ مینشن ہے کہ اسد کیسر صاحب اور علی امین گھنڈا پور بڑے ڈس اپوائنٹڈ ہیں کہ ان کی بہت زیادہ تیاری تھی, اور اینڈ ٹائم پہ ان کو پتہ چلا کہ عمران خان نے اس ریلی کو کینسل کر دیا ہے. یعنی ایک طرف سے آپ کہہ رہے ہیں کہ بالکل تیاری نہیں تھی, وہ پہنچ نہیں پا رہے تھے, بڑی وہ کیوس کی وجہ سے عمران خان نے اس کو کینسل کر دیا. دوسری طرف سے سٹوریز کہہ رہی ہیں جھوٹ کا یہی ہوتا ہے کہ جھوٹ کے کوئی پاؤں نہیں ہوتے. دوسری طرف سے یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور اور اسد کیسر اور بہت سی خیبر پختونخوا کی لیڈرشپ جو ہے وہ بڑی ڈس اپوائنٹڈ ہے, ڈی مورلائز ہے کہ عمران خان نے اس ریلی کو کینسل کیوں کیا جبکہ ان کی بہت زیادہ بہتر تیاری تھی. سرکمسٹینشل ایویڈنس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے؟ کامران شاہد صاحب کے ٹویٹ کو ایک سائڈ پہ رکھیں, جو کچھ کہا جا رہا ہے اس کو ایک سائڈ پہ رکھیں. سرکمسٹینشل ایویڈنس سے یہی پتہ چلتا ہے, جو ڈاکٹر شہباز گل کہتے ہیں کہ پاکستان کی جو سو کالڈ اسٹیبلشمنٹ ہے یہ فوجی حکمران ہیں, جنرل عاصم منیر کی ٹیم ہے, چونکہ ان کے پاس مختلف قسم کے انٹیلیجنس رائے ہیں. ان کے پاس ISI ہے, ان کے پاس MI ہے, ان کے پاس ڈسٹرکٹ سے انٹیلیجنس آتی ہے, پھر ظاہر ہے کہ پولیس, CID, یہ ساری انٹیلیجنس بھی اب تک ہی پہنچتی ہے, IB بھی انہیں کو رپورٹ کرتی ہے. تو ان کو ایک اندازہ ہوا کہ ایک خاصی کموشن, ایک ٹربولنس پائی جاتی ہے, اور کہیں ایسا نہ ہو کہ ہزاروں لوگ جو ہیں, میں نہیں کہتا لاکھوں, میری وہ عادت نہیں ہے کہ میں کہوں لاکھوں لوگ آ جائیں گے, انسانوں کو سمندر آ جائے گا, کبھی لاکھوں لوگ نہیں ہوتے. کسی بھی جگہ پہ ٹربولنس پیدا کرنے کے لیے, کموشن پیدا کرنے کے لیے, ایک سچویشن کو خراب کرنے کے لیے کہیں 10, 15, 20 ہزار لوگ اکٹھے ہو جائیں اور وہ غصے میں ہو تو یہ ٹھیک ٹھاک قسم کا کرائسس ہوتا ہے. تو چونکہ ان کو لگا کہ کرائسس بلڈ اپ ہو سکتا ہے, اس لیے انہوں نے اسے کینسل کرا دیا. اس میں تو کوئی میرا خیال ہے سیکنڈ اوپینین ہونی نہیں چاہیے. لیکن کن ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ کرایا, ان ریٹرن انہوں نے عمران خان کو کیا آفر کیا, اس میں عمران خان نے بھی کوئی کامنٹ نہیں کیا, اور ہمیں واقعی نہیں پتا. ہم اس کے حوالے سے صرف اسپیکولیٹ کر سکتے ہیں, اور یہ بیانیے کی جنگ کہ عمران خان کو کچھ ملا ہے یا نہیں ملا, وہ بڑی شدت سے اس سٹیج پہ جاری ہے. اب تھوڑا سا اس کو بھی ہمیں دیکھ لینا چاہیے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کے اندر فارمر پریزیڈنٹ آف پاکستان ڈاکٹر عارف الوی, جو ایک بہت ہی ریسپیکٹڈ پوزیشن ہے, بینگ دا فارمر پریزیڈنٹ آف پاکستان, پڑھے لکھے آدمی ہیں, سمجھدار آدمی ہے, پارٹی کے انیشل فاؤنڈرز یا کم از کم نیئر فاؤنڈرز کے اندر ان کا شمار ہوتا ہے. اگر ان کی لیڈرشپ میں ان کے نیچے ایک کمیٹی قائم کی گئی ہے انٹرنل کانفلکٹ کو ریزالو کرنے کے لیے اور ریکانسیلیشن کے لیے, اس میں کوئی خرابی کی بات نہیں ہے. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف unlike its rivals PMLN, PPP, مولانا فضل الرحمان کی جماعت, JUIF اور بہت سی جو پاکستان کی جماعتیں ہیں, ان کے مقابلے میں پاکستان تحریک انصاف ایک جینون پولیٹیکل آرگنائزیشن ہے, ایک جمہوری جماعت ہے, جہاں مختلف جو لیڈرشپ کے اس کے دھڑے ہیں, لوگ ہیں, وہ اس کے اندر ترقی کرنا چاہتے ہیں. ان کی ایک دوسرے کے ساتھ جیلسیز ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ وہ تمام پوٹینشلی نیچے سے اوپر آ سکتے ہیں. اور لوگ پولیٹیکل پارٹیز کو کیوں جوائن کرتے ہیں؟ لوگ پولیٹیکل پارٹیز کو جوائن کرتے ہیں پرومیننس کے لیے, لیڈرشپ کے لیے, رول کے لیے, ٹائٹل کے لیے, اہمیت کے لیے. اور جب ڈینسٹک پارٹیز ہوتی ہیں, جو خاندانی پارٹیز ہوتی ہیں, وہاں تمام جو لیڈرز کو جوائن کرتے ہیں, جیسے خواجہ سعد رفیق صاحب ہیں, یا احسن اقبال صاحب ہیں, یا خواجہ آصف ہیں, ان سب لوگوں کو اپنی اپنی حیثیت کا یا اوقات یا پوزیشن کا, اوقات ذرا برا لفظ ہے لیکن اپنی پوزیشن اور لیول کا ان کو پتہ ہوتا ہے. ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ایک گلاس سیلنگ ایگزسٹ کرتی ہے, اور بادشاہ سلامت جو ہیں ان کی مرضی اور بلیسنگ کے بغیر آپ اس گلاس سیلنگ سے اوپر نہیں جا سکتے. تو ان کا ایک ڈائریکٹ ورٹیکل ریلیشن شپ جو ہے وہاں پہ ہوتا ہے. ان کے اندر اس طرح کا کانفلکٹ آپ کو نہیں ملے گا جس قسم کا کانفلکٹ آپ کو پاکستان تحریک انصاف کے اندر ملتا ہے, جو کہ ایک ہیلدی سچویشن ہے. لیکن پاکستان کے اخبارات میں نیریٹو شیپنگ میں اس کو ایک بڑے منفی نیگیٹو طریقے سے دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور اس پہ کیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. فار انسٹنس یہ ہے کہ آپ شریف خاندان کو دیکھ لیجیے اور PMLN کو دیکھ لیجیے, جہاں پر شہباز شریف صاحب جو ہیں, نواز شریف صاحب تمام روح رواں ہیں, تمام طاقت کے, پنجاب کے اندر وہ بیٹھے ہوئے ہیں, پورے پاکستان کے وہ فیصلے کر رہے ہیں.
اپنی صاحبزادی ان کی جو ہیں ہردل عزیز ان کی بیٹی جو ہیں وہ پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کی چیف منسٹر ہیں. اس سے پہلے ان کے اپنے بھائی کا بیٹا یعنی ان کا بھتیجا حمزہ شہباز بھی اسی صوبے کا چیف منسٹر رہ چکا ہے. اس سے پہلے ان کے بھائی صاحب اس صوبے کے 3 دفعہ چیف منسٹر رہ چکے ہیں. اس سے پہلے وہ غالباً خود اس صوبے کے 3 دفعہ چیف منسٹر رہ چکے ہیں, اس کے فائنانس منسٹر رہ چکے ہیں. اب ان کے چھوٹے بھائی صاحب شہباز شریف صاحب دوسری دفعہ پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں, اور یہ سارا اور ان کے اپنے سمدھی جو ہیں وہ اس کے پہلے 2 دفعہ یا 3 دفعہ فائنانس منسٹر رہنے کے بعد اب اس کے فورن منسٹر ہیں. تو جو باقی لیڈرشپ ہے جیسے احسن اقبال صاحب ہیں, جیسے خواجہ آصف ہیں, جیسے اور بہت سے لوگ ہیں, ان سب لوگوں کو اپنی پوزیشنز اور اپنی حیثیت کا پتہ ہے. ان کی ایک فکس قسم کی پوزیشن ہے, اس میں کوئی گروتھ ہو نہیں سکتی انلیس کہ بادشاہ سلامت صاحب جو ہیں وہ کچھ کر دیں. اس قسم کا ان کا ایک ریلیشن شپ ہوتا ہے. فار انسٹنس ایک چھوٹی سی چیز ایڈ کر دوں کہ بہت سال پہلے خواجہ سعد رفیق جو تھے, جو کہ بڑے ایک بہت اچھے بولتے ہیں, بڑے آرٹیکولیٹ ہیں, بڑے ایک جنرل لیڈر ہیں, حمزہ شہباز کے مقابلے میں تو بہت ہی بہتر لیڈر ہیں. ان کے بہت اسٹرانگ کریڈینشلز ہیں, ان کی اپنی ہسٹری ہے, ان کا خاندان, ان کے والد صاحب کی بھی ایک اسٹرگل تھی پنجاب کی سیاست کے اندر. تو خواجہ سعد رفیق صاحب کا حلقہ بھی تبدیل کر دیا گیا حمزہ شہباز کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے. اور خواجہ سعد رفیق صاحب آج سے 10-12 سال پہلے بڑے بھرم تھے اور اپنے نجی حلقوں میں وہ اس چیز کے بارے میں اپنی ناراضگی کا اور اپنے دکھ کا برملا اظہار کرتے تھے. لیکن پھر خواجہ سعد رفیق صاحب کو احساس ہوا کہ میری پوزیشن اتنی ہی ہے پی ایم ایل این کے اندر, میں اس پوزیشن سے زیادہ گرو جو ہے وہ نہیں کر سکتا. تو پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو یہ سارے جھگڑے سائٹ کیے جا رہے ہیں کہ ایک طرف مروت صاحب کا جھگڑا ہے, ایک حماد اظہر کا جھگڑا ہے, ایک طرف فلان جھگڑا ہے, اس کا جھگڑا ہے, اس کا جھگڑا ہے, یہ سب جھگڑے کسی بھی آرگینک سیاسی ڈیموکریٹک پارٹی میں ہوتے ہیں اور ہونے چاہیے. جہاں تک حماد اظہر صاحب کی چیزیں مجھے لگتا ہے اس کو بہت زیادہ بلو اس لیے کیا جا رہا ہے کہ فار ویریس ریزنز حماد اظہر صاحب جو ہیں وہ موبلٹی اختیار نہیں کر سکتے تھے. کچھ تھوڑی سی انہوں نے کوشش ضرور کی, لیکن ان کے بہت سے اور لوگ جو پنجاب پی ٹی آئی میں تھے وہ یہ محسوس کرتے تھے کہ جس قسم کی لیڈرشپ فنکشنل لیول پہ باہر نکل کے پی ٹی آئی پنجاب کو دینے کی ضرورت ہے, حماد اظہر وہ دے نہیں پا رہے تھے. تو حماد اظہر کو الٹیمیٹلی اگر ریزائن کرنا پڑا ہے, اور وہ خود بھی انہوں نے مانا ہے کہ پارٹی کی پالیٹکس کی وجہ سے ان کو ریزائن کرنا پڑا ہے, تو اس میں جو دکھڑا چل رہا تھا کم از کم 2-2.5 مہینے سے وہ یہ تھا کہ حماد اظہر جو ہیں وہ اس طرح سے ایکٹیو نہیں ہیں, لیڈ نہیں کر سکتے جس طرح سے انہیں کرنا چاہیے. اور یہ شکایت مسلسل عمران خان صاحب تک اڈیالہ جیل میں پہنچ رہی تھی. میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے, فائنل اسکرپٹ اس کا مجھے نہیں پتا, میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ حماد اظہر صاحب کو ان سیٹس آف سرکمسٹانسز میں اور ان ہاریزونٹل پریشرز کی وجہ سے جو ہے انہیں الٹیمیٹلی ریزائن کرنا پڑا ہے. ذاتی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے, اس کی ریلی کے حوالے سے ہونے والی جو مسلسل 3 دن کی ڈیبیٹ ہے, یہ اس سٹیج پہ اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے. اس سے کہیں زیادہ امپورٹنٹ جو ڈیبیٹ ہے یا جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ سیریز آف میٹنگز ہیں جو گزشتہ 24, 28, 30 گھنٹوں سے اسلام آباد میں مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ کے اوپر ہو رہی ہیں. اچھا, یہ بھی بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ جتنے بھی لوگ مل رہے ہیں مولانا فضل الرحمان سے, وہ مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ کے اوپر جا کر ان سے مل رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان کہیں سرینا میں, میریت میں, کسی کے سیف ہاؤس میں یا گھر میں یا در کے اوپر یا فارم ہاؤس میں نہیں جا رہے ہیں. جب آپ کسی کی رہائش گاہ کے اوپر جا کے ملتے ہیں, جیسے کہ پاکستان تحریک انصاف کی ڈیلیگیشن نے جا کے مولانا سے ہفتے کے دن ملاقات کی اسلام آباد کی رہائش گاہ میں, کہتے ہیں کہ مولانا کے ساتھ پی ایم ایل این کے کچھ لوگوں نے بھی ہڈن ملاقات کی ان کی رہائش گاہ کے اوپر, جس کو اناؤنس نہیں کیا گیا لیکن اس کی خبر بھی چل رہی ہے. اور پھر سنڈے کے دن ان دا فرسٹ پارٹ آف دا ڈے پریزیڈنٹ آف پاکستان جناب آصف علی زرداری صاحب نے اور ان کے ساتھ محسن نقوی صاحب نے مولانا فضل الرحمان سے ان کے گھر میں ملاقات کی. اس سٹیج کے اوپر, اس موقع کے اوپر آصف علی زرداری صاحب نے مولانا فضل الرحمان کو ایک رائفل یعنی ایک بندوق بھی انہوں نے ان کو تحفے کے طور پہ دی. یہ خاصی سمبولک قسم کا تحفہ ہے, کیونکہ مجھے کبھی یاد نہیں پڑتا, میں نے کبھی سنا نہیں ہے, کوئی تصویر میں نے ایسی دیکھی نہیں, کبھی کو میں نے خبر دیکھی نہیں کہ مولانا فضل الرحمان بھی جا کے کہیں واقعی بندوق کے ساتھ بھی شکار کھیلتے ہوں. ایسی خبر سننے میں آئی نہیں ہے ان کے. تو بندوق کا تحفہ سمبولک اگر آصف علی زرداری صاحب نے ان کو دیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ان کو کوئی سیاسی شکار کرنے کی دعوت جو ہے وہ دے رہے ہیں. وہ سیاسی شکار کیا ہو سکتا ہے اس کے بارے میں طرح طرح کی اسپیکولیشنز ہو رہی ہیں, لیکن جتنی اسپیکولیشنز ہیں اس میں جو بنیادی چیز ہے کہ پاکستان کی اس وقت کی جو شریف زرداری رجیم اور ان کا پارلیمنٹ کا پورا الائنس ہے, تینوں جماعتیں جس پہ ایم کیو ایم بھی ہے, یہ ایک جوڈیشل ایجنڈا, ویسے تو اور بھی بہت سی چیزیں ہیں لیکن ایک لیجسلیٹو جوڈیشل ایجنڈا شیپ کرنا چاہ رہے ہیں, جس کے لیے نیشنل اسمبلی کا سیشن 26 کو یعنی کل کا دن جو منڈے ہے اس کو بلایا گیا ہے.
اور 27 تاریخ کو سینٹ کا سیشن بلایا گیا ہے. کہتے ہیں کہ 28 تاریخ کو ایک مشترکہ جوائنٹ سیشن بھی ہوگا پارلیمنٹ کا, اور اس کے اندر جو پرنسپل چیز ہے وہ یہ کہ کوئی ایسا جوڈیشل پیکج لایا جائے, آئین پاکستان کے ساتھ یا قوانین کے ساتھ کوئی ایسا کھیل کھیلا جائے, کوئی ایسا کھلواڑ کھیلا جائے, تاکہ یا تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو مزید 2 سال کی ایکسٹینشن مل جائے, جس کے لیے ایک عجیب و غریب قسم کا بہانہ یہ تجویز ہے کہ عمر اس لیے بڑھا دینی چاہیے ریٹائرمنٹ کی 2 سال سے, بیکاز اگر آپ 2 سال ججز کی عمر بڑھا دیں گے تو سرکار کے خزانے کے اوپر جو تنخواہوں پینشنز کا پریشر ہے وہ کب ہو جائے گا. مجھے بتائیں, کوئی جھوٹ اور منافقت کرنے کا بھی کوئی لیول اور سٹینڈرڈ ہونا چاہیے. ظاہر ہے جھوٹ انسانی زندگی کا حصہ ہے, سیاست کا حصہ ہے, ہر جگہ ہی جھوٹ ہوتا ہے, لیکن جس گھٹیا لیول کا, جس مطلب کیا کہوں میں, جس گھٹیا لیول کا, لو لیول کا ان انٹیلیجنٹ جھوٹ جو ہے, جو ناقابل یقین قسم کا جھوٹ ہے جس میں کوئی پلازیبلٹی بھی نہیں ہوتی, اس قسم کا جھوٹ جو ہے وہ پاکستان میں بولا جاتا ہے کہ پینشنز کے پیسے بچانے کے لیے سرکار کے خزانے سے آپ کو جج صاحبان جو ہے سپریم کورٹ کے, ان کی 2 سال کی عمر جو ہے ریٹائرمنٹ کی اس میں اضافہ کرنا ہے. لیکن جو چیز سمجھ آ رہی ہے, جو مسلسل جو چیز سرگوشیوں میں چل رہی ہے یا جو بات کھل کے ہو رہی ہے, وہ یہ ہے کہ اگر قاضی, یا تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی کسی طرح سے 2 سال بڑھائے جائیں, یا کوئی ایسی حکمت عملی اور تدبیر کی جائے, یعنی کہ اور وہ یہ ہے کہ منصور علی شاہ صاحب کو اور منیب اختر صاحب کو راستے سے ہٹایا جائے. بیکاز انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ کچھ ان کے ایسے پرنسپلز ہیں یا ان کے ایسے اصول ہیں کہ منصور علی شاہ اور منیب اختر تو بار بار یہ ڈیمونسٹریٹ کر چکے ہیں گزشتہ 2 برس میں کہ ان کے ساتھ کوئی صلح نہیں ہو سکتی, ان کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ نہیں ہو سکتا. منیب اختر صاحب کے اندر بدقسمتی سے نعیم اخوان صاحب کی یا جسٹس امین الدین والی جو ان کے اندر یہ جمال بند و خیل والی جو روح اور اسپرٹ ہے, جو فائن اینڈ اسپلینڈڈ اسپرٹ ہے, جس کی GHQ کو تلاش ہوتی ہے, ہر حکمران کو, ہر امپیریل آرڈر کو تلاش ہوتی ہے, شریف زرداری کو جس قسم کی ایک فائن اسپرٹڈ گرومڈ روح چاہیے, وہ روح جو ہے وہ منیب اختر صاحب کے اندر نہیں ہے. اس سے پہلے 2 اور بھی معزز جج صاحبان سپریم کورٹ کے, ان کو فارغ کیا گیا مختلف بہانوں سے. مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے اوپر کرپشن کے الزام لگائے گئے, ہراسمنٹ کی گئی. قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کوئی کسر نہیں چھوڑی, مطلب کسی جج, مطلب بہت ہی نیگیٹو رول تھا انفارچونیٹلی آنریبل قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا مظاہر علی اکبر نقوی کے پورے کیس میں, جس طرح سے ہاؤنڈ کر کے ان کو نکالا گیا. اور اس کے بعد جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کو جس طرح سے نکالا گیا, کوئی چیز بھی ان کے خلاف نہیں تھی, لیکن ایک بہت ہی سینئر اور ایک بہت ہی کریڈیبل اور بہت ہی respected and one of the most intelligent member of the Pakistan Bar نے مجھے ان پرائیویٹ یہ کہا تھا کہ ان کو لائف تھریٹس دی گئی, ان کو بہت سیریسلی, ان کو ان کی فیملی کو لائف تھریٹس دی گئی ہیں. یہ مجھے بہت ہی سیریس, بہت ہی ریسپیکٹڈ, بہت ہی کریڈیبل وکیل ہیں پاکستان کے بار کے, بہت ہی ریسپیکٹڈ, نام نہیں میں لینا چاہ رہا ان کا. تو انہوں نے مجھے کہا تھا کہ لائف تھریٹس ان کو دی گئی ہیں, ان کو واضح کر دیا گیا تھا کہ آپ کے اور آپ کے خاندان کو چھوڑیں گے نہیں. تو اس طرح سے ان کو ہٹایا گیا. تو اب یہاں پر یہ ہے کہ راستے سے منصور علی شاہ صاحب کو, منیب اختر کو ہٹانے کے لیے, تو یہ ساری کی ساری جو ایکٹیویٹی ہے یہ اس حوالے سے اس وقت ہو رہی ہے. مولانا فضل الرحمان کے بارے میں کہنا بڑا ضروری ہے کہ جب ہم میڈیکل اسٹوڈنٹ ہوا کرتے تھے, اور آپ میں سے بہت سے لوگ جو مجھے دیکھتے ہیں وہ فزیشنز ہیں یا میڈیکل اسٹوڈنٹس ہیں, تو ہمیں ٹرم سنا کرتے تھے, وہ کہتے تھے ریگولرلی ارریگولر پلس, ریگولرلی ارریگولر پلس. مولانا فضل الرحمان کے بارے میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی زندگی کا جو سب سے بڑا اصول ہے وہ بے اصولی ہے. ان کا پرنسپل ہی لیک آف پرنسپل ہے. یعنی آپ یہ دیکھیں, وہ ہر طرف نیگوشیٹ کر رہے ہیں, وہ ہر طرف کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں. امریکہ سے ان کو ڈیل مل جائے تو وہ بڑا اچھا ہے, اسرائیل سے ان کو ڈیل مل جائے تو وہ بڑی ٹھیک ہے, عمران خان کے ساتھ کوئی گزارا ہو جائے تو وہ بھی ٹھیک ہے, GHQ سے ڈیل ہوتی ہے وہ بھی ٹھیک ہے, زرداری سے ڈیل ہوتی ہے وہ بھی ٹھیک ہے, نواز شریف صاحب سے ڈیل ہوتی ہے وہ بھی ڈیل ہے. قد کاٹ میں مولانا بڑے طاقتور اور بڑے صحت مند لگتے ہیں, لیکن اسپائنل کارڈ نام کی کوئی چیز مولانا کے جو ہے نا پورے دھڑ کے اندر جو ہے وہ نظر نہیں آتی. تو یہ اس وقت کی سب سے امپورٹنٹ پولیٹیکل موو ہے جس کا تعلق, جس کا بنیادی طور پہ تعلق یہ ہے کہ سارا دھوکڑا ہی ہے. اچھا, اب مسئلہ یہ بنا ہوا ہے کہ وہ جو ریزرو سیٹس اور مائنورٹی سیٹس ہیں جس پہ میجورٹی ججمنٹ ہے 12 جولائی کی, اس کی ڈیٹیل ججمنٹ ابھی تک نہیں آئی ہے. گو کہ جج صاحبان واپس آ گئے ہیں, اور بتایا جاتا ہے کہ جسٹس آنریبل جسٹس منصور علی شاہ صاحب اپنی ایک ڈیٹیل ججمنٹ اس حوالے سے لکھ رہے ہیں, اور باقی جو ساتھ ان کے ساتھ جج صاحبان ہیں وہ بھی اپنا اپنا ایڈیشنل نوٹ اس کے حوالے سے لکھ رہے ہیں. اگر ایک طرف یہ ہے تو دوسری طرف آپ کو پتہ ہے کہ جو شریف زرداری حکمران ٹولہ ہے وہ پہلے ہی اپنا ایک ایڈیشنل نیا قانون لا چکا ہوا ہے, جس کے تحت وہ لوگ جو پہلے کسی سٹیج
पे एक सियासी जमात को ज्वाइन कर चुके हैं, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जो गलती से अपने आप को किसी सर्कमस्टांसेस में अपने आप को सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल कह बैठे हुए हैं, अब वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ही रहेंगे, वो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं बन सकते। तो वो ये है कि आग दोनों तरफ से लगी है, और इसका मतलब है कि 26, 27 और 28 तारीख जो हैं वो इस हवाले से बड़े इंपॉर्टेंट हैं। इसी हवाले से आपको ये भी पता चल जाएगा कि जो बहुत ज़्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सारे जो सपोर्टर्स हैं, जो डाई हार्ड सपोर्टर्स हैं, जो एक इंप्रेशन देने की कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान साहब को कुछ ना कुछ बड़ी सब्सटेंटिव किस्म की चीज़ जो है वो ऑफ़र की गई है, वो भी हमें पता चल जाएगा कि सब्सटेंशियल चीज़ ऑफ़र हुई है या नहीं हुई है। बिकॉज अगर 8 आप समझ रहे हैं कि एक्टिविस्ट को छोड़ देना कोई सब्सटेंशियल थिंग है, आई एम नॉट मच इम्प्रेस बाय थिंग। मैं ये देखना चाहता हूँ कि ये काजी फ़ायज़ ईसा साहब के हवाले से और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के हवाले से, पार्लियामेंट के हवाले से, सुप्रीम कोर्ट के हवाले से अगले चंद दिनों में क्या होता है। अब इस स्टेज के ऊपर एक और डेवलपमेंट को भी थोड़ा सा देख लें, जो देखने में बड़ी नॉर्मल किस्म की, बेज़रर किस्म की डेवलपमेंट लगती है कि कोई चीज़ हो गई। कराची में गोली मार के इलाके में जो सेक्टेरियन किस्म का एक ग्रुप वायलेंस हुई, जिसके नतीजे में ऑफिशियली तौर पे कहा जा रहा है कि 2 लोगों की हलाकत हुई, बहुत बड़ी तादाद में लोग ज़ख्मी भी हो गए। जहन में रखें कि पाकिस्तान में जब खबर छपती है कि 2 लोगों की हलाकत हुई तो उस वक्त तक 3 की तो हो गई होती है, और जो बाद में ज़ख्मों की ताब ना लाके या उसके बाद ज़ख्मों के बाद कुछ दिन बीमार रहने के बाद जो तो तीसरे या चौथे या 5वें बंदे की डेथ हो जाती है, ये जो अपाहज हो जाते हैं, उसका कोई जिक्र इसमें होता नहीं है। लेकिन यहाँ पर लोगों को शक यह है कि ये इतने अरसे के बाद इस नोयत का जो झगड़ा गोली मार के इलाके में हुआ है, ये हो गया है किसी वजह से, या ये भी करवाया गया है तवज्जो हटाने के लिए या एक नया इशू खड़ा करने के लिए, एक ऐसे मौके पे जबकि और बहुत नेशनल इंपॉर्टेंस के इश्यूज़ के बारे में डिबेट होनी है, या वहाँ पर आवाम की, या सियासी जमातों की तवज्जो, या मीडिया की तवज्जो होनी है। इसके साथ जहन में ये भी रखिए कि बहुत बड़ी तादाद में लोगों के जहन में इस वक्त ये शक है कि मुबारक सानी केस में जिस तरह से मौलाना फजलुर रहमान साहब और बाकी मजहबी अमायदीन की काजी फ़ायज़ ईसा साहब के साथ, काजी फ़ायज़ ईसा साहब को एक तरह से अंडर हरासमेंट ला के मजहबी एक्टिविस्ट को इजाज़त दे के कि वो पुलिस को कह के कि ज़रा हाथ होला रखें, वो सुप्रीम कोर्ट के पेरीमीटर तक पहुंच जाते हैं। उसके बाद काजी फ़ायज़ ईसा साहब वगैरह की वहाँ जाके काजी फ़ायज़ ईसा साहब के साथ मौलाना फजल रहमान और बाकी लोगों की मुलाकात होती है। ये भी चीज़ हो नहीं गई, ये भी कोई ऑर्गेनिक चीज़ नहीं हुई, ये भी वो चीज़ है जो फैसिलिटेट की गई है, जिसका उस डेवलपमेंट के साथ जो इस वक्त ये कॉन्स्टिट्यूशनल या लीगल पैकेज की बात हो रही है 26, 27, 28 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान को इमैस्कुलेट करने के लिए, या काजी फ़ायज़ ईसा साहब को एक्सटेंशन देने के लिए, या इसे कहते हैं किसी तरह से मंसूर अली शाह साहब को और मुनीब अख्तर को रास्ते से हटाने के लिए, तो वो जो इनिशिएटिव है जो इस वक्त हमारे सामने है, और मुबारक सानी केस के अंदर जो मजहबी ग्रुप्स को इस्तेमाल किया गया है एक डिसीजन हासिल करने के लिए, जिसके नतीजे में जो ट्राइबल बेल्ट है उसमें मौलाना फजल रहमान और बाकी जो मजहबी रहनुमा हैं उनका कद काठ और उनकी ताकत और प्रेस्टीज में इजाफा हो गया है। ये चीज़ें जुड़ी हुई हैं, ये नथी हैं, इनको अलग नहीं किया जा सकता। और ख़ास करके जिस तरह से सैटरडे और संडे के दिन मौलाना फजल रहमान की सीरीज़ ऑफ मीटिंग्स हो रही हैं जो हाईलाइट करती हैं इस चीज़ को कि स्टेज के ऊपर मौलाना की इंपॉर्टेंस है कितनी तमाम सियासी धड़ों के लिए, तो लोगों को साथ शक है कि वो भी ऑर्गेनिक नहीं था, वहाँ भी चीज़ें शेप की जा रही हैं। इसी तरह से जो चीज़ गोली मार में हुई है ये चीज़ भी शेप की जा रही है। अब इसके साथ मैं 2-3 और आपके सामने डेवलपमेंट्स रख दूं जो मैं समझता हूं कि बिल्कुल ही आपको बिखरी स्कैटर्ड आपको आदत हो गई होगी, चूंकि अब हम सब पाकिस्तानियों को इतनी इनसेंसिटिविटी हो चुकी है कि जब हम इस किस्म की खबरें देखते, सुनते, पढ़ते हैं तो हम उसकी डिटेल्स भी नहीं देखते। तो डिटेल्स ना भी देखें, सिर्फ उनकी हेडलाइन का मैं जिक्र कर दूं। एक हेडलाइन ये देखें जो मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाता हूँ कि मकरान हाईवे के ऊपर एक बस उलट जाती है, जिसके नतीजे में 11 लोग जो हैं मौके पे जाँ बहक हो जाते हैं। 35 बताया जाता है ज़ख्मी है। फिगर्स को बढ़ा लें बिकॉज जो ज़ख्मी होते हैं आपको पता है उनमें से बहुत से बाद में ट्रॉमा की वजह से या इन्फेक्शंस की वजह से उनकी डेथ्स हो जाती हैं या वो इनवैलिड हो जाते हैं उम्र भर के लिए। इसके साथ एक और ख़बर देख लें कि रावलपिंडी से कोहाला जाने वाली एक बस जो है वो उलट जाती है, जिसके नतीजे 25 लोगों की हलाकत हो जाती है, कुछ लोग वहाँ पे ज़ख्मी हो जाते हैं। इससे आपको लगता होगा ठीक है इतना बड़ा मुल्क है, यहाँ पे इतने हादसे होते हैं, लेकिन क्या हर दिन पाकिस्तान के अखबारात के अंदर या हर हफ्ते आपको इस किस्म के दर्जनों वाक़यात ट्रैफिक के नज़र नहीं आ रहे? इससे आपको ये पता चलता है कि पाकिस्तान का वो गवर्नेंस का वो हिस्सा, ये ओवरऑल गवर्नेंस के ऊपर भी कॉमेंट है, और पाकिस्तान की जो मिनिस्ट्री और ब्यूरोक्रेसी का हिस्सा जिसका रोड सेफ्टी से ताल्लुक़ है, जहाँ आपने कोई
असूल देखने हैं कि भाई ड्राइवर्स की ट्रेनिंग किस किस्म की है, सड़कों के एजेस किस किस्म के बने हैं, जो गाड़ियां इस्तेमाल हो रही हैं क्या उनकी कोई चेकिंग होती है, क्या कोई साल का उनका MOT किस्म का कॉन्सेप्ट है कि व्हीकलर मेंटेनेंस का कोई कॉन्सेप्ट है, 6 महीने साल के बाद क्या कोई ये जो लोग बसें और ट्रक को डिफरेंट चीज़ें चलाते हैं या किसी डिसिप्लिन के पाबंद हैं, क्या कोई एग्जामिनेशन होता है, अगर कोई एग्जामिनेशन रिपोर्ट होती है। अव्वल तो मैंने सुना ही नहीं कि पाकिस्तान में होती है, बिकॉज अमेरिका बरतानिया में तो आपको हर साल अपनी गाड़ी का एक जो क्लियरेंस सर्टिफिकेट लेना पड़ता है, फिटनेस सर्टिफिकेट लेना पड़ता है। तो क्या वहाँ पे कोई होता है? उसके बाद फिर सड़कों की क्या सूरत हाल है, ट्रेनिंग की क्या सूरत हाल है, यहाँ से आपको एक गवर्नेंस का पता चलेगा। अच्छा, इसकी क्या मैं इंपॉर्टेंस है इस नाचीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से? आपने सुना ना इसी हफ्ते पाकिस्तान के फेयरसम, इंतहाई कॉम्पिटेंट, इज्जत माब, हाईली रिस्पेक्टेड पाकिस्तान के आर्मी चीफ जो हैं जनरल आसिम मुनीर साहब ने एक स्टूडेंट्स जिनको इकट्ठा किया हुआ था हरासा, उनके सामने ये कहा कि किस तरह से स्टेट की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि स्टेट जो है वो डिजिटल मीडिया की जो तबाहकारियाँ और इम्प्लीकेशन जो खौफनाक चीज़ें हैं उनसे लोगों को महफूज रखे, वरना उनके जहन ख़राब हो जाएंगे। वो स्टेट किधर है जिसकी जिम्मेदारी है कि सड़कों को महफूज रखे? वो स्टेट किधर है जिसने रोड सेफ्टी इंश्योर करनी है? वो स्टेट किधर है जिसने कच्चे के डाकुओं का कई साल से इसका हल नहीं निकल पा रहा? वो स्टेट किधर है जिसने कराची में ये जो फसादात हैं उनको कंट्रोल करके रखना है? उसको पहले से पता होना चाहिए कि ऐसी स्टेट हो। इसमें एक और छोटी सी हेडलाइन डाल दे, मैं आपको स्क्रीन पे दिखाता हूँ। 3-4 दिन पहले BBC की एक स्टोरी है, आई वॉज इचिंग टू बेसिकली शो इट ऑन द स्क्रीन, मुझे मौका नहीं मिल रहा था, जिसमें है कि पाकिस्तान की पार्लियामेंट के अंदर जो चूहे हैं उनकी इन्फेस्टेशन के बारे में एक रिपोर्ट पार्लियामेंट में आई है कि वो चूहे अब बिल्लियों के साइज से ज़्यादा बड़े हो गए हैं, नंदनाते फिरते हैं, पार्लियामेंट का स्टाफ उनसे डरता है। उसका टेंडर इशू किया जा रहा है कि कोई कंपनी ऐसी हो जो इन चूहों का हल जो है वो निकाल सके। पाकिस्तान की ये पार्लियामेंट भी अंडर सीज है, जहाँ पे 26, 27, 28 को पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को मजीद तबाह करने के लिए मजीद फैसला साजी जो है वो होनी। अभी इतना ही, फिर आपसे चंद घंटों में मुलाकात होती है। थैंक यू।